बहुत खूबसूरत टाइम था वो हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उज़मा और आप देख रहे हैं आपका चैनल स्ट्रॉन्ग उज़मा। आज मेरे साथ एक स्ट्रॉन्ग सी लेडी मौजूद हैं जो कि किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। एक पहलवान आए थे आज से 30 साल पहले, जिन्होंने पूरी दुनिया को चैलेंज किया था कि है कोई ऐसा जो मुझसे लड़े, क्योंकि वो अल्लाह की एक ख़ास रहमत थी उनके ऊपर, जिसकी वजह से उन्होंने ये चैलेंज दिया था। उनका नाम था जारा पहलवान, मोहम्मद ज़ुबैर उर्फ जारा पहलवान। उनकी मिसेस आज मेरे साथ मौजूद हैं। हम इनसे जानते हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में, और इस दुनिया से गए हुए उनको 30 साल गुजर गए हैं और इन्होंने बड़ी यंग एज में ये बेवा हुई थी। 30 साल इन्होंने उनके बगैर कैसे गुजारे, उनके बच्चों को फिर इन्होंने अपने बच्चों को कैसे पाला और कैसे उनकी तरबियत की, कैसे पढ़ाया, और जारा के बाद आज तक कोई और पहलवान क्यों नहीं पैदा हो सका, सारी बातें इनसे ही जानते हैं। और उनकी डाइट क्या थी, वो कैसे लड़ते थे, शादी इनकी कब हुई, कितने बच्चे हैं, आज तक जो बातें किसी को मालूम नहीं है वो आज सारी हम इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं, आप ठीक है? करम अल्लाह का। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपकी जब जारा साहब से शादी हुई तो बड़ी यंग एज थी आपकी, बिल्कुल आप यानी कि टीन एज में थी, और वो आपसे थोड़े से बड़े थे, 4-5 साल। तो शादी के 10 साल बाद उनकी डेथ हो गई। 10 साल आपने उनके साथ कैसे गुजारे? 10 साल जो हम लोगों का पीरियड गुजरा ना, वो बस एक ख्वाब की तरह गुजर गया। आँख जैसे बंद करते हैं ना इंसान, तो ऐसे लगता है जैसे बस एक मैंने आँख बंद की और आँख खोली। बहुत खूबसूरत टाइम था वो हमारा। ज़िंदगी के 10 साल आप सिर्फ इकट्ठे रहे। 81 में आपकी शादी हुई और 91 में उनकी डेथ हो गई। 10 साल में आपके माशाल्लाह कितने बच्चे हैं, और आपने उनको एज ए शोहर और फादर कैसा पाया? एज ए शोहर भी वो बहुत प्यार करने वाला था, और शोहर से ज़्यादा वो बाप बहुत प्यारा था। वो इतना प्यार अपने बच्चों से करता था, शायद ही कोई करता होगा। वैसे भी हमारे पहलवानों में ना, जो पहलवान है वो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। हमारे अब्बू, हम 5 बहनें थी, भाई हमारे बाद में आए, मगर हम 5 बहनों को उन्होंने बेटों की तरह पाला। मेरे अब्बू एक गोगा पहलवान, मुअज्जम उर्फ गोगा पहलवान, बेटों की तरह पाला। हम लोग वो बस एक, वो समझ लें अजीब ही दुनिया में हम लोग रहते थे। वो वाली दुनिया कुछ और थी और अब दुनिया कुछ और है। बहुत प्यार करने वाला वो अपने बच्चों से, कि अगर इसके बच्चे वो ऐसा था कि उसने अपने बच्चों के लिए ना, माशाल्लाह मरियम और ज़ारा मेरी बेटी, ये दोनों बहुत मोटी होती थी, तो इन्हें चलना ज़मीन पे ना, मरियम ने अभी चलना सीखा था तो ये गिर जाती थी। उसने फिर लड़के रख लिए कि मेरे बच्चों को ज़मीन पे ना चलाया करो, वो 24 घंटे इनको गोद में उठा के चल, क्योंकि मैं कुछ ये ऐसे मोमेंट्स हैं कि मेरे से खुद बर्दाश्त नहीं होता। जैरे का नाम आते ही ना मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, क्योंकि जब जैरे की डेथ हुई थी मुझे होश नहीं था। मुझे उसके मरने के 8 दिन बाद होश आया। मुझे लगता है जैसे आज ही वो मरा है, इसलिए मैं ज़्यादा उसका नाम ही नहीं लेती। मैं उस चीज़ को महसूस ही नहीं करना चाहती कि जैरा मर गया। उनकी डेथ से पहले कोई बात उन्होंने आपसे ऐसी की हो, या आपको फील हुआ हो कि इंसान मरने से पहले अचानक ही उनके मुंह से ऐसी बातें निकल जाती हैं कि जिससे, यानी कि जब वो मर जाता है तो फिर हम बाद में कहते हैं हाँ इसने बचना ही नहीं था शायद, इसलिए इस तरह की बातें की। कोई ऐसी बात की हो, कोई ऐसा आपको कुछ कहा हो? हम लोग ये घर छोड़ना चाह रहे थे उस टाइम भी, यहाँ से ना चाह रहे थे किसी अच्छी जगह पे चले जाएं। तो मुझे कहता था देखना, जिस दिन उसकी डेथ हुई उस दिन ना मुझे कहता था कोई मरने से 3-4 दिन पहले, कि देखना जिस दिन मैंने सामान उठाना ना यहाँ से, लोगों की चीखें देखना कैसे निकलेंगी, लोगों के वैन सुनना। वो पंजाबी बोलता था ना, लोगों के वैन सुनी किस तरह पहन गए। तो ये तो ज़हन में ही नहीं आया कि उसने मर जाना है। तो लोगों ने वैन करने, हाँ, कि इस तरह होगा, ये तो कोई दूर तक नहीं सोच सकता था कि जैरे के साथ ऐसा हो जाएगा। क्योंकि एक सेहतमंद आदमी, खाता पीता माशाल्लाह सुर्ख और सफ़ेद आदमी, मुझे ये समझ नहीं आती। लोग कहते हैं वो नशा करता था, नशा करता था। नशा कैसे वो करता था, मुझे ये बताओ। नशे लोगों के हाल देखें और आप जैरे की लाश को देख लें, अगर तस्वीरें में देख लें, इतना उसका मुंह था,
اتنی اس کے جسم تھا. وہ اس لیے اس کی ڈیتھ ہوئی, اس کو ہارٹ اٹیک آیا تھا کیونکہ وہ ایکسرسائز کرتا تھا, لیکن اس نے ایکسرسائز چھوڑ دی تھی کیونکہ اس نے پوری دنیا کو چیلنج کر دیا تھا. 2 سال پہلے اس نے ایکسرسائز کو بالکل چھوڑ دیا ہوا تھا, کھاڑا نہیں جاتا تھا کیونکہ کوئی پہلوان ہی نہیں تھا. اس کے مطابق کوئی پہلوان ہوتا اس کے مقابلے کا تو وہ پھر ایکسرسائز کرتا. جب کوئی مقابلے میں پہلوان ہی نہیں تھا, پوری دنیا کو اس نے چیلنج کیا ہوا تھا کہ آ جاؤ میرے ساتھ آ کے کشتی کرو کہیں بھی, یا مجھے بلا لو یا تم لوگ آ جاؤ, میں ہر جگہ آنے کے لیے تیار ہوں. مگر کوئی نہیں تھا, اس نے چھوڑ دیا. لوگ الٹی سیدھی باتیں کرتے, بھتا لیتے تھے, پہلوان بتا لیتے. ابھی مجھے ایک آپ چھوٹی سی ریزن بتا دو, جو بھتا لینے والے ہیں ان کے نام کیا اس طرح زندہ رہتے ہیں؟ اتنے سال ہو گئے اس کو مرے ہوئے, 30 سال ہو گئے اس کو مرے ہوئے. ہمارے دادوں کو 60 سال 70 سال ہو گئے مرے ہوئے. سب کے نام زندہ ہے. سب ایسا ہی ہے جیسے ابھی کل کھڑے ہیں سارے, اور مجھے تو ایسے لگتا ہے جیسے آج بھی وہ ساتھ ہی ہیں, کھڑے ہیں سارے. اور لوگ اتنے آرام سے یہ باتیں کر دیتے, شرم نہیں آتی لوگوں کو. ہاں اب ہم لوگ ڈیرے دار بندے ڈیرے دار بندے ہیں. ہمارے اکھاڑے کو ڈیرا کہا جاتا, اس میں ہر طرح کے لوگ آتے ہیں. جو لوگ ڈیرے دار ہوتے ہیں نا انہیں پتا ہوگا, وہ جب ڈیروں پہ بیٹھتے ہیں ان کے پاس اچھے لوگ بھی آتے ہیں, برے لوگ بھی آتے ہیں, یہ آپ کو بھی پتا ہوگا. جب بندہ کسی کے ڈیرے ہوتے ہیں, بڑے نام ہوتے ہیں, ان کے پاس لوگ ہر طرح کے آتے ہیں. ان کے پاس نمازی بھی آتا ہے, بدماش بھی آتا ہے, جیب کترا بھی آتا ہے, حاجی بھی آتا ہے. تو اب آپ ان لوگوں کو جوڑ دو کسی کے ساتھ, یہ تو ظلم ہے. پھر یہ تو پاکستانی عوام کے لیے میں کہتی ہوں سب سے شرم کی بات ہے کہ ایک خاندان نے جس نے پوری دنیا میں اس پاکستان کا نام روشن کیا, اور اسی خاندان کو آپ لوگ اس طرح ڈیگریڈ کرتے ہو, ان کے بندوں کو, ان کے مرے ہوئے لوگوں کو. تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ پھر کس کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہو. کن چیزوں کو آپ لوگ پسند کرتے ہو؟ وہ ممی ڈیڈی چیزیں, گانے بجانے پسند کرتے ہو, ناچنا پسند کرتے ہو. تو بھائی ہم لوگ تو دیسی بندے ہیں, مٹی کی روٹی کھانے والے ہیں. ہم لوگ تو دیسی بندے ہیں, ہمارے پاس ہر ایک نے آنا ہے کیونکہ ہم کسی کو روک نہیں سکتے آنے سے. سب نے بیٹھنا بھی ہے, ہنسنا بھی ہے, چاہے وہ عورتوں کے پاس بھی آپ کو دیکھیں اتنے لوگ آتے ہیں بیٹھتے ہیں کیونکہ ان کو یہ خواہش ہوتی ہے, ان کی بیویاں آتی ہیں کہ ہم ان کے پاس جا کے بیٹھیں. مردوں کے پاس مرد آتے جاتے ہیں, وہ بیٹھتے ہیں. تو کیا وہ سب لوگ جڑ گئے ایک ساتھ؟ یہ نام ایسے ہی نہیں اللہ زندہ رکھتا جب تک کوئی خوبی نہ ہو. مجھے یہ بتائیں کہ لوگ کہتے ہیں یہ خوراکیں دیتے تھے, لوگوں کو پتہ تھی کہ وہ کیا خوراکیں کھاتے ہیں؟ خوراک تو ان کو آپ دیتی ہوں گی نا, یا ان کے ابو, ان کے دادا پردادا, آپ کا خاندان ہی پہلوانوں کا ہے. کیا وہ خوراک کھلا کے آپ نے ان کو تیار کیا تھا, ان کے ابو نے یا بھائیوں نے مل کے, کہ اتنی جلدی وہ ینگ ہو گئے, پھر انہوں نے اتنی بڑی فائٹ بھی کر لی, پھر اس کے بعد ان کی ینگ ایج میں ڈیتھ بھی ہو گئی؟ دیکھیں جب جیرا بنا اس ٹائم تو خیر جیرے نے جب انوکی کے ساتھ کشتی کی تھی ہماری شادی نہیں ہوئی تھی, مگر جیرے کو بنانے والے اس کے 6 لوگ تھے. ایک اس کا دادا امام بخش, اور 5 اس کے تایا چچا اور اس کا باپ. ان میں اتنے ہنر تھے, وہ سب رستم تھے. رستم زماں بھولو پہلوان, حسن کارکردگی اچھا پہلوان, وہ بھی رستم تھے. رستم پاکستان اعظم پہلوان, پھر اکرم پہلوان تھے رستم, پھر معظم عمر گوگا پہلوان وہ رستم کولہاپور تھے. یہ سب رستم تھے. امام بخش جو رستم ہند تھے, پورے ہندوستان پاکستان کے رستم تھے, ان کا دادا, یہ سب رستم تھے. انہوں نے ایک جیرا تیار کیا. ایک بچہ تھا 10-12 سال کا جب انوکی کے ساتھ کشتی ہمارے تایا کی ہوئی. ہمارے تایا کی کشتی اس طرح ہوئی کہ محمد علی کلے وہ ایک باکسر تھا, اور یہ جو انوکی تھا یہ جاپان کا ایک وہ کیا کہتے ہیں فری اسٹائل ریسلر تھا. کشتی بس یہ دیکھ رہے ہمارے تایا چچا, کیونکہ ہم سب لوگ جوائنٹ فیملی تھے, ہم لوگ دیکھ رہے تھے کہ یہ نا ٹانگیں مار کے نا محمد علی کی ٹانگوں پہ نا اس نے بوٹ مار کے اس کی ٹانگیں خراب کرنے کی کوشش کی. آج بھی اگر محمد علی زندہ ہے تو وہ اس بات کو مانیں گے کہ ہم نے اگر چیلنج کیا تو وہ صرف اور صرف ایک مسلمان ہونے کی نیت سے اس کو چیلنج کیا تھا انوکی.